अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट राय हसनैन अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हिस्ट्री विद राय। हम अपनी आज की वीडियो में इस्लाम की 1400 साल पुरानी तारीख पर नजरसानी करने की कोशिश करेंगे मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, जिसमें आपको इस्लाम के मुतल्लिक़ बहुत ही हैरत अंगेज और दिलचस्प वाक़यात से आगाह किया जाएगा। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले सऊदी अरब पे हर तरफ जहालत छाई हुई थी और कुछ इस कदर छाई हुई थी कि कहीं बेटियों को जिंदा जलाया जा रहा है, तो कहीं अपने गुलामों के सरेआम सर काटे जा रहे हैं, तो कहीं अपने ही हाथों से बनाए हुए मिट्टी के बुतों को खुदा माना जा रहा है। मेरे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अब हम अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले सऊदी अरब के इर्द गिर्द दो बड़ी रियासतें मौजूद थी, एक तरफ पर्शियन अम्पायर तो दूसरी तरफ बिज़ंतीनी अम्पायर। ये दोनों रियासतें उस वक्त की बहुत बड़ी ताकतें हुआ करती थीं और एक दूसरे पर काबिज होने के लिए सदियों से आपस में जंग लड़ रही थीं। लेकिन मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दिलचस्प बात यह है कि दोनों में से किसी एक ने भी सऊदी अरब का रुख ना किया, क्योंकि उस वक्त का सऊदी अरब सिर्फ और सिर्फ सहरा पे फैला हुआ था, जहाँ ना तो कोई पानी था और ना ही ज़राअत। सऊदी अरब में जिंदगी मौजूद तो थी लेकिन थी बहुत मुश्किल। तो वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 570 ईस्वी में मक्का में पैदा होते हैं और उस वक्त दुनिया पर रहमत की नवीद आती है। 610 ईस्वी में यानी 40 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही वसूल हुई। तो मेरे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तो अब रहमत लिल आलमीन ने अपना नूर पूरी दुनिया में बांटना शुरू कर दिया। तो अब हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत हक को फैलाना शुरू कर दिया और अपना नूर दुनिया में बांटना शुरू कर दिया। मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत हक फैलाने में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। 622 ईस्वी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चंद साथियों के साथ मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यहीं से इस्लामी तारीख यानी इस्लामी कैलेंडर का बाकायदा आगाज होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम अलैहिस्सलाम की मेहनत से अब इस्लाम मक्का में फैलना शुरू हो गया और मुसलमानों का काफिला जोक दर जोक बढ़ता गया। 632 ईस्वी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया फानी से पर्दा फरमा गए, लेकिन अब तक मुसलमान एक बड़ी ताकत बन चुके थे जो किसी भी बड़ी ताकत को हराने की सलाहियत रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद मुसलमानों का खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किया गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 632 ईस्वी से लेकर 634 ईस्वी तक खिलाफत की। हज़रत अबू बकर ने अपने 2 साल दौरे खिलाफत में अरेबिया के बहुत सारे इलाके फतह कर लिए। 634 ईस्वी में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत खत्म होता है और यहाँ से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत शुरू होता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौरे हुकूमत में पर्शियन और बिज़ंतीनी जैसी 2 बड़ी ताकतों को ललकारा और उनके 2 बहुत से इलाके फतह कर लिए। 638 ईस्वी तक मुसलमानों ने हज़रत उमर की क़यादत में बैतुल मक़दस भी फतह कर लिया। 641 ईस्वी तक पूरा शाम, मिस्र और फ़लस्तीन मुसलमानों के कंट्रोल में आ चुका था और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत 644 ईस्वी में ख़त्म होता है और अब मुसलमानों के अगले खलीफा हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे हुकूमत में मुसलमानों की फतवात का सिलसिला पूरे ज़ोरों शोर से जारी रहा। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे हुकूमत में मुसलमानों की पूरे पर्शिया पर हुकूमत कायम हो चुकी थी और तो और शुमाली अफ्रीका के बहुत सारे इलाके भी इस्लामी रियासत का हिस्सा बन चुके थे। 656 ईस्वी में हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक बगावत में जामे शहादत नोश फरमाया। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 12 साल तक मुसलमानों के खलीफा रहे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में मुसलमानों ने बेशुमार कामयाबियाँ हासिल की। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों के अगले खलीफा मुंतखब हुए। 661
عیسوی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو حضرت امیر معاویہ نے ماننے سے انکار کر دیا اور اس طرح مسلمانوں کی آپس میں خانہ جنگی کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ 661 عیسوی میں حضرت علی جامع شہادت نوش فرماتے ہیں اور حضرت امیر معاویہ کی حکومت قائم ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جامع شہادت کے بعد خلفائے راشدین کا دور ختم ہوتا ہے اور بنو امیہ کا دور شروع ہوتا ہے۔ بنو امیہ کا دور مسلمانوں کی فتوحات کا سنہری دور رہا۔ بنو امیہ کے دور حکومت میں طارق بن زیاد اسپین کے ساحل پر کشتیاں جلاتے ہیں۔ بنو امیہ کے دور میں ہی طارق بن زیاد اسپین کے ساحل پر کشتیاں جلاتے ہیں اور پورا اسپین فتح کر لیتے ہیں، اور دوسری طرف محمد بن قاسم برصغیر میں داخل ہوتے ہیں جو کہ سندھ سے شروع ہو کر ملتان تک کے علاقے فتح کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین، اگر دوسری طرف نظر ڈالیں تو بنو امیہ کے دور میں ہی واقعہ کربلا میں حضرت حسن اور حضرت حسین دونوں بھائی جامع شہادت نوش فرماتے ہیں۔ 749 عیسوی میں بنو عباس بنو امیہ کے خلاف بغاوت کر دیتے ہیں۔ 750 عیسوی میں اسپین کی کئی علاقے بنو عباس فتح کر لیتے ہیں، اور 750 عیسوی میں ہی بنو عباس اور بنو امیہ کے درمیان ایک فیصلہ کن جنگ لڑی جاتی ہے جس میں بنو عباس کامیاب ہوتے ہیں، اور اسی طرح سے بنو امیہ کے دور حکومت کا خاتمہ ہوتا ہے۔ عباسیہ کا شروع کا دور مسلمانوں کے لیے سنہری دور ثابت ہوتا ہے جس میں مسلمان سائنس، ثقافت اور ادب پر مہارت حاصل کرتے ہیں۔ 1000 عیسوی تک عباسیہ حکومت کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے اور عباسیہ ریاست 3 حصوں میں بنٹ جاتی ہے۔ مسلمانوں کو کمزور دیکھ کر دشمنوں کے پاس اچھا موقع تھا جس کا دشمنوں نے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ 1167 عیسوی میں صلیبیوں نے بیت المقدس پر قبضہ کر لیا۔ 1187 عیسوی میں منگولوں نے بنو عباس کا رخ کیا اور آہستہ آہستہ بنو عباس کے علاقوں کو فتح کرنا شروع کر دیا۔ 1255 عیسوی میں منگولوں نے ایک بڑا حملہ کر کے بغداد کو زمین پوش کر دیا اور یوں بنو عباسیہ کی حکومت ختم ہوئی، لیکن جلد ہی منگول مسلمانوں کے رہن سہن اور مذہب سے متاثر ہونے لگے اور منگول مسلمان ہونے لگے، جو ایک خوش عین بات تھی۔ چنگیز خان کی وفات کے بعد تقریباً 1300 عیسوی میں منگولوں میں خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے اور منگولیہ سلطنت 4 حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے، اور ان 4 حصوں میں سے 3 حصوں پر قابض حکمران اسلام قبول کر لیتے ہیں، اور دوسری جانب عثمان غازی کی قیادت میں مسلمان ایک نئی ریاست قائم کرتے ہیں جس کا نام عثمانیہ سلطنت رکھا جاتا ہے۔ 1400 عیسوی تک عثمانیہ سلطنت بہت سارے علاقے فتح کر کے اپنی سلطنت میں شامل کر لیتی ہے۔ 1453 عیسوی میں سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ فتح کر کے 1000 سالہ بزنطینی حکومت کا خاتمہ کر دیا، اور دوسری جانب صلیبیوں نے اسپین اور پرتگال میں مسلمانوں کو شکست دی اور اسپین پر دوبارہ قابض ہو گئے۔ 1600 عیسوی تک 3 بڑی اسلامی ریاستیں قائم ہو چکی تھیں، جس میں پہلی ریاست عثمانیہ سلطنت اور دوسری ریاست صفوی ریاست اور تیسری ریاست مغلیہ سلطنت تھی۔ 19ویں صدی میں انگریز ایک چال کے تحت برصغیر میں تجارت کے بہانے داخل ہوتا ہے اور یہاں کے حکمرانوں کی کمزوریاں دیکھ کر 1957 میں ایک جنگ لڑی جاتی ہے۔ انگریز اپنے ارادوں میں کامیاب ہوتا ہے اور برصغیر میں اپنے پاؤں جمانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ 1914 میں جنگ عظیم اول ہوئی۔ دوستو، یہ جنگ بڑے پیمانے پر لڑی گئی۔ یہ جنگ عثمانیہ سلطنت نے جرمنی کے ساتھ بھی لڑی اور اس جنگ میں عثمانیہ سلطنت کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ جنگ کے بعد عثمانیہ سلطنت کے حصے ہوئے، یہ حصے برطانیہ، روس اور فرانس میں بانٹ دیے گئے، اور دوسری جانب انگریزوں کو برصغیر چھوڑ کر بھاگنا پڑا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ناظرین ویڈیو میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو کمنٹ میں ضرور مینشن کیجیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اب اپنے ہوسٹ حسنین افضل کو دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں۔